बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम व करम से आप सभी अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुश आमदीद। तो दोस्तों, आज हम आपके सामने सूरा यूसुफ के बारे में बात करेंगे। सूरा यूसुफ क्या आपने पढ़ा है? अगर पढ़ा है तो दोस्तों उसे रोज पढ़ा करो और दोस्तों उसको तर्जुमा से पढ़ो और आपको इतनी समझ में आएगी वो, क्योंकि सूरा यूसुफ ही उसमें सारे ऐसे हालात बयान हैं। तो दोस्तों जो भी वीडियो पे आया हो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना। सूरा यूसुफ सिखाती है बीमार सेहतयाब हो जाते हैं, खोए हुए मिल जाते हैं, मुश्किलें आसानियों में बदल जाती है और गम खुशियों में बदल जाते हैं। बेशक सब अल्लाह के हुक्म से होता है मेरे प्यारे दोस्तों। तो सूरा यूसुफ जो हमें इतनी सारी बातें सिखाती है मेरे दोस्तों, तो सूरा यूसुफ के इतने फ़ायदे हैं पढ़ने के लिए। अगर आप तर्जुमे से अगर आप पढ़ोगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को समझने को मिलेगा दोस्तों, क्योंकि सूरा यूसुफ इस तरह का अल्लाह ताला ने ऐसा सूरा नाजिल किया है इस दुनिया के लिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये सूरा तुम एक बार पढ़ के ज़रूर देखना इसके क्या मायने हैं और किस तरह है। तो सूरा यूसुफ क्या हौसला अफजाई का कलाम है जिसके इब्तिदाई एक ख्वाब से होती है मेरे प्यारे दोस्तों। आप याद रखना, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा मिस्र के बाजार में बिकते हुए भी, और मिस्र में ही दोस्तों हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को क्या बना डाला? बादशाह। उसी मुल्क में दोस्तों उसको बेचा गया और उसी अल्लाह ताला ने उसी मुल्क का बादशाह भी बना डाला। तो हजरत यूसुफ का ये कुरान पाक में बहुत अच्छा से जिक्र भी आया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, और इंतहा उस ख्वाब की हकीकत पर कौन कहता है ख्वाब हकीकत नहीं होते? तो दोस्तों जो भी कहता है झूठ कहता है। तो मेरे दोस्तों ख्वाब अगर सच्चे हों तो जरूर वो भी पूरे हो जाते हैं मेरे प्यारे हजरात। तो दोस्तों ख्वाब हकीकत नहीं होते, जो भी कहता है झूठ ही कहता है। ख्वाब सच भी होते हैं, अगर सच देखें ख्वाब हकीकत भी बनते हैं। अगर सच्चों में से सबसे सच्चा उस पे कौन किस मोहर लगा दे। तो दोस्तों हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में ही ये सूरे का सारे के सारा इसमें बयान किया गया है मेरे दोस्तों। ये वो सूरा है जिसमें दोस्तों अल्लाह ताला बताता है कि इंसान क्या क्या नहीं कर सकता और कभी भी मायूस इंसान को नहीं होना चाहिए। अगर सच्चा इंसान अल्लाह पे भरोसा करता है तो कभी भी सूरे यूसुफ आप एक बार ज़रूर पढ़ लेना मेरे प्यारे हजरात। और आप सोचोगे अरबी नहीं पढ़ना आता या उर्दू नहीं, वो जिस भी आप जुबान में ढूंढोगे मिल जाएगा आपको। एक बार कुरान को ज़रूर उठा के देख लेना किसी भी लैंग्वेज में मेरे प्यारे दोस्तों। तो इस इख्तियार रखने के बावजूद माफ़ कर देना बहुत बड़ी बात है। बदला लेने वाले कमज़ोर होते हैं और माफ़ कर देने वाले बहादुर है मेरे प्यारे दोस्तों। तो सूरा यूसुफ का मुतालबा है इंसान से के माफ़ कर दोगे तो अजर पाओगे मेरे प्यारे दोस्तों। देखा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कुएं में ऐसे बगेल दिया था कि जैसे कि कोई जानवर बगेल दिया हो मेरे नाउजुबिल्ला। तो मेरे प्यारे दोस्तों बदल लेने के लिए जल्दी ना मचाओ, जल्दीबाजी मत करो मेरे प्यारे दोस्तों। यही हमारा इस्लाम कहता है। जल्दी का काम हमेशा मेरे प्यारे दोस्तों शैतान का ही होता है। दरमियानी वक्फा आपके सब्र का इम्तिहान है। ये ऊपर वाले ने तय करना है, आपने नहीं। आप तो हम जैसे इंसान तय ही नहीं कर सकते। ये सब कुछ अल्लाह ताला ही फैसला करता है किसको क्या दे देगा और क्या नहीं। इसलिए अनमा अशकू पसी बसी वहजनी इल्लाह कहकर मामलात उसके
سپرد کر کے خود کو اس بوجھے سے آزاد کر لو میرے پیارے دوستو۔ سارے کے ساری کوئی بھی مصیبتیں، کوئی بھی پریشانی اگر آپ کے اوپر آتی ہے میرے پیارے دوستو، تو اللہ کے حوالے کر دو۔ اللہ سب نگہبان کرنے والا ہے اور اللہ ہی سب کچھ بدلنے والا ہے دوستو۔ تو سورہ یوسف اگر آپ پڑھو گے اس میں یہی باتیں سکھائی گئی ہیں، اور اس میں انسان جو بھی مایوس ہوتا ہے دوستو، ایک بار وہ سورہ یوسف ضرور پڑھ لے، لیکن ترجمے کے ساتھ میرے پیارے دوستو۔ اور جیت ہمیشہ حق کی ہوتی ہے۔ یہ سورہ یوسف کا سب سے بڑا سبق ہے میرے پیارے دوستو۔ حق پہ رہو، حق پہ چلو اور حق کا ساتھ دو میرے دوستو، کبھی دھوکے بازی کا ساتھ کبھی بھی مت دو۔ یہ سورہ یوسف میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہوا ہے۔ اور دوستو، دنیا کے خزانوں کی کنجیاں تمہیں تھما دی جائیں گی جب اگر تم حق پہ چلو گے، حق پہ رہو گے، حق پہ چلو گے دوستو۔ بس اتنا کہہ دو، ان الحکم للہ، اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمانے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا صرف عطا فرمائے، آمین۔ تو میرے دوستو، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک بار سورہ یوسف کی تلاوت ضرور کرنا اور دل سے کرنا اور اس کا ترجمہ پڑھنا، تو اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی انسان آج کے زمانے میں دیکھو کیسے حالات ہو جاتے ہیں انسان کے، بہت ہی مایوس ہوتا ہے، بہت پریشان ہوتا ہے، لیکن اگر کاش وہ ایک بار سورہ یوسف کی تلاوت کر کے اور اس کا ترجمہ پڑھ لے اور اس کو سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا میرے پیارے دوست۔ اور یہ حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا کتنی آزمائش کی ہیں، غلام بھی بنایا، غلام بنا کے مصر کے بازار میں بھی بیچا گیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے دیکھو کیا کیا، اسی مصر کا ہی دوستو بادشاہ بنا ڈالا حضرت یوسف علیہ السلام کو، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو معاوضہ دے دیا ایسا کہ خوابوں کی تعمیر کرتے تھے وہ دوستو، اور جو بھی وہ خواب دیکھتے تھے وہ سچ ہوتا تھا۔ تو میرے پیارے دوستو، اللہ پہ ایمان رکھنے والا کبھی بھی دوستو کبھی بھی خالی نہیں ہو سکتا اور کبھی بھی نا امید نہیں ہوتا۔ اس لیے میں بار بار آپ سبھی دوستوں سے یہی گزارش کرتا ہوں، کسی بھی حال میں رہو، کسی بھی پریشانی میں رہو، ایک بار لیکن اللہ سے ہمیشہ مانگتے رہو اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہو، وہ بہت خوش ہوتا ہے دوستو۔ اگر میں آپ کو بتا دوں کہ دنیا میں تم چاہے امیر بنو چاہے غریب، کتنی بھی پریشانی ہو جائے دوستو، لیکن قسمت کا لکھا تو جو اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا وہ نہیں، اگر ہاں تمہاری قسمت میں جو ہے وہ تمہارا کوئی لے نہیں سکتا، اور جو نہیں ہے وہ تم لے نہیں سکتے۔ تو میرے پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ پہ ہمیشہ بھروسہ رکھو، اسی پاک ذات کو ہمیشہ یاد کرتے رہو، اور اسے زیادہ سے زیادہ کر میں بولوں گا کیونکہ لوٹ کے اس کے پاس ہی جانا ہے، اسے اپنا دوست بنانے کی کوشش کرو، جس سے اللہ خود آ کے تمہیں بولے بس میرے بندہ تو بہت ہی نیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔